अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना फ़हमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज इंशाअल्लाह अज़ीम सूरत आले इमरान का चौथा रुकू इंशाअल्लाह हम समाअत फरमाएंगे। दुआ करें अल्लाह ताला इससे पहले जो हमने समाअत फरमाया अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो नबी कह दीजिए इन कुंतुम अगर हो तुम तुहिब्बूनल्लाह, अल्लाह से मोहब्बत करते, फत्तबिऊनी तो मेरी पैरवी करो, युहबिबकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेंगे, व यग़फिर लकुम और बख्श देंगे, ज़ुनूबकुम तुम्हारे गुनाह, वल्लाहु अल्लाह ताला गफूरुर रहीम बख्शने वाला मेहरबान है। कुल नबी कह दीजिए अतीउल्लाह, अल्लाह की अताअत करो, वर रसूल और उसके रसूल की, फ़इन तवल्लौ अगर तुम फिर जाओ, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन नहीं पसंद करते काफिरों को। इन्नल्लाह अस्तफ़ा, बेशक अल्लाह ताला ने चुन लिया है आदम अलैहिस्सलाम को और नूह को, व आले इब्राहिम और इब्राहिम की आल को, व आले इमरान और इमरान की आल को, अलल आलमीन जहान वालों पर। ज़ुर्रियतुम बाज़ुहा, औलाद बाज उसकी, बाज़िन बाज में से है, वल्लाहु और अल्लाह ताला यानी कि एक ही नस्ल में से एक खानदान में से सारे हैं। वल्लाहु अल्लाह ताला समीउन अलीम, सुनने वाले जानने वाले हैं। इज़ क़ालत इम्राअतु इमरान, जब कहने लगी इमरान की बीवी हजरत अम्मा हन्ना उसका नाम था, रब्बी ऐ मेरे रब, इन्नी बेशक नज़रतु मैंने नजर मानी है, लका तेरे लिए, माफी बतनी जो भी मेरे पेट में है, मुहर्ररन आजाद किया हुआ, तेरे रास्ते में वक़फ़ किया हुआ, फतक़ब्बल मिन्नी तो मुझसे कबूल कर लेना, इन्नका बेशक अंतस समीउल अलीम, तू तो सुनने वाला जानने वाला है। यानी एक दिन जा रही थी बाजार के अंदर से, तो अचानक एक चिड़िया के ऊपर नजर पड़ी, तो अपने बच्चे को ऊपर ऐसे घूम रही है, तो फौरन ही अपने ज़हन के अंदर ये कहती है कि अल्लाह तू इन चिड़ियों को दे सकता है, तू मुझे क्यों नहीं दे सकता औलाद। हालांकि उनके पास औलाद नहीं थी। हजरत आले इमरान जो थे अल्लाह के नबी थे, उनकी बीवी थी बीबी हन्ना। तो ऐसे ही जब चिड़िया को देख के कहती है तो उसी वक्त अल्लाह ताला से दुआ करती है, तो अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल कर ली। तो ऐसे ही बच्चा पैदा होने वाला हो गया, तो कहने लगी ऐ अल्लाह अगरचे मुझे तूने बेटा दिया तो मैं तेरे रास्ते में वक़फ़ कर दूंगी। तो हजरत इमरान फरमाते हैं ऐ कमलिए, अगर अल्लाह ने तुम्हें बेटा ना दिया बेटी दी, तो कहने लगी अगर अल्लाह ने मेरी बेटी भी दे दी फिर मैं अल्लाह के रास्ते में वक़फ़ कर दूंगी। ऐसे हुआ जब जन्म हुआ तो हज़रत मरियम जब पैदा हुई, उससे पहले ही उनके बाप जो है दुनिया से रुखसत फरमा गए। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जब पैदा हुई तो मिनटों सेकंडों की हज़रत मरियम है, तो ऐसे ही रुमाल के अंदर डाला, मस्जिद के अंदर ले जाती है, जाकर के कहने लगी ऐ मस्जिद के नमाजियों, मैंने अल्लाह ताला से नजर मानी थी, अगर अल्लाह ताला ने मुझे जो भी कुछ दिया मैं तेरे रास्ते में वक़फ़ करूंगी। तो अल्लाह ताला ने मुझे बेटे की जगह बेटी अता कर दी है, तो ऐसे ये लो मैं इसको वक़फ़ कर रही हूँ। तो ऐसे नमाजी जो है वो आपस के अंदर झगड़ने लग गए। कोई कहने लगा मैं इसकी परवरिश करूंगा, क्योंकि हजरत जो इमरान अलैहिस्सलाम हजरत इमरान थे वो अल्लाह के वली थे, वो नेक बंदे थे, उसकी बेटी की हम परवरिश करेंगे। कोई कहने लगा मैं करूंगा, कोई कहने लगा मैं करूंगा। ऐसे अल्लाह ताला ने फरमाया दरिया कुलज़म के अंदर तुम लोग जो है ये कलमे डालना शुरू कर दो। तो जब सब ने कलमे डाली तो अल्लाह ने फरमाया जिसकी कलम हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम उस वक़्त के जो नबी थे, तो अल्लाह ताला ने उनको वही नाज़िल फरमाई, सबकी कलमे जो है दरिया बहा के ले गया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कलम डाली तो उसकी जहाँ से पानी आ रहा था वहाँ की तरफ उनकी कलम जाना शुरू हो गई। तो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने उनकी परवरिश की। फिर एक मस्जिद के अंदर एक उनके लिए एक हुजरा तामीर फरमाया, उसके अंदर उसको रखा, उसी के अंदर उनकी परवरिश की।
تو ایسے حضرت جو زکریا علیہ السلام تھے یہ ان کے رشتہ داروں میں ان کے خالو لگتے تھے سکے. یہ ان کا واقعہ. فلما وضعتها جب جنم دیا اس کو یعنی حضرت مریم کا علیہ السلام کی والدہ نے جب اس کو حضرت مریم کو جنم دیا تو کہنے لگی فلما جب ربی اے رب میرے انی وضعتها میں نے تو اس کو جنم دیا ہے انسا لڑکی. میں تو یہ سوچ رہی تھی تو مجھے بیٹا دے گا یہ تو میں نے جنم بیٹی دی ہے. واللہ اللہ تعالیٰ عالم زیادہ جانتا ہے بما اس چیز سے وضعت جو اس نے جنم دیا ہے. وَلَيْسَ الذَّكَرُ اور نہیں ہے لڑکا کالانثیٰ لڑکی کی طرح یعنی کہ لڑکی جو کام لڑکا کر سکتا ہے وہ لڑکی نہیں کر سکتی. جیسے کہ اذان لڑکا دے سکتا ہے لڑکی نہیں دے سکتی. امامت لڑکا عورت کروا سکتی ہے. عید نماز جس کا خطبہ ہوتا ہے وہ عورت نہیں کروا سکتی. اس کے علاوہ جو ہے عورت وہ کام کروا سکتی ہے. کل انسا لڑکی کی طرح. وَإِنِّي بے شک میں نے سمیتها اس کا نام رکھ دیا ہے مریم. وَإِنِّي اور بے شک اعیذها بِکَ اور اللہ تو نے مجھے بیٹی تو دے دی ہے اب اس کا میں نے نام مریم رکھ دیا ہے اور اس کی میں پناہ مانگتی ہوں وذریتہ اور اس کی اولاد کے بھی من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے. اے اللہ اب میں اس کے لیے دعا مانگ رہی ہوں اس کو بھی شیطان کے شر سے بچانا اور اس کی اولاد کو بھی. جیسے حضرت مریم علیہ السلام اس کا بیٹا جو حضرت عیسیٰ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا وہ بھی نیک تھے نبی عطا فرمائے. فتقبلها تو قبول کیا اس سے ربها اس کے رب نے بقبول قبول کرنا حسن اچھا. وانبتها اور اگایا اس کا اگانا اگانے سے مراد کہ اس کی پرورش کی. وانبتها اگایا اس کو نباتا حسنا اچھا اگانا اچھی پرورش کی. وکفلها اور اس کی کفالت کی زکریا علیہ السلام نے. کلما جب کبھی بھی داخل ہوتے اس پر یعنی حضرت مریم پر جب داخل ہوتے اس کے پاس جاتے زکریا المحراب زکریا علیہ السلام محراب یعنی کہ جو ان کی جگہ بنائی ہوئی تھی ادھر وجدہ اور پاتے اندہا اس کے نزدیک رزق کہتے گرمیوں کے جو پھل ہوتے وہ سردیوں میں پاتا جو سردیوں کے جو گرمیوں میں. تو اللہ تعالیٰ یہ دے رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ حضرت مریم علیہ السلام کو ایک حجرے کے اندر محفوظ ہے بند ہے تو ادھر بچانے والا کون ہے اللہ. کالا تو کہنے لگے حضرت زکریا علیہ السلام جب انہوں نے ان کے پاس یہ پھل دیکھے تو کہنے لگے یا مریم اے مریم انا لکی ھذا کہاں سے آئے ہیں یہ تیرے لیے. ھذا یہ قالت حضرت مریم کہنے لگی ہوا من عند اللہ یہ تو میرے خالو یہ تو اللہ ہی کی طرف سے آئے ہیں. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یرزق رزق دیتا ہے من یشاء جس کو چاہتے ہیں بغیر حساب بغیر حساب کے. ہنالکا اسی جگہ دعا زکریا دعا کی زکریا علیہ السلام نے ربہ اپنے رب سے. کالا کہنے لگے ربی اے میرے رب حبنی عطا کر مجھے من لدن کا اپنے پاس ہے ذریتن پاکیزہ اولاد انکا بے شک تو سمیع دعا سننے والا ہے دعا کو. یعنی کہ حضرت زکریا علیہ السلام نے جب میں موسم پھل دے کے حضرت مریم علیہ السلام کے پاس اسی جگہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونا شروع ہو گئے. اللہ تو مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے تو مجھے بھی بے موسمہ بیٹا دے دے. فنادتہ الملائکۃ پکارا اس کو فرشتوں نے وہو قائم وہ کھڑا تھا یصلی فی المحراب نماز کی جگہ میں وہ کھڑا تھا اسی جگہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس نے تو اپنے دل میں یہ دعا مانگی ہے یہ اللہ تعالیٰ مجھ سے مانگا ہے تو تم ایسا کرو ادھر جا کے جہاں نمازی بھی جمع ہے ادھر اونچی آواز میں کہہ دو ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یبشرکا تمہیں خوشخبری دیتے ہیں بیحییٰ یحییٰ کی. اللہ تعالیٰ تمہیں خوشخبری دے دیتے ہیں یحییٰ اس کا نام بھی اللہ تعالیٰ نے خود ہی رکھ دیا ہے. مصدقا بکلمات من اللہ وہ تصدیق کرنے والا ہوگی اللہ تعالیٰ کی باتوں کی. وسیدا اور وہ روکا ہوا سردار ہوگا. وحصورا نبیا اور وہ روکا ہوا ہوگا گناہوں سے اور نبی ہوگا. من الصالحین نیکوکاروں میں سے. قالا پھر کہنے لگے اللہ
ताला से दुआ तो कर ली, कहने लगे 100 साल मेरी उम्र हो गई है तो क्या मैं कैसे बच्चा पैदा करूंगा। काला कहने लगे रब्बी या रब मेरे अन्ना यकूनु ली गुलाम, कैसे होगा मेरे लिए बच्चा, वक़द तहकीक बालगानी अल किबारू, और पहुंच चुका हूं मैं बुढ़ापे को, वमराअती, और मेरी बीवी आकिरुन बांझ है, वो भी बांझ हो चुकी है। काला तो कहने लगे कज़ालिका, फरिश्ते कहने लगे कज़ालिका, इसी तरह अल्लाह ताला यफ़अलु करता है मा यशा, जो वो चाहता है। काला कहा रब्बी या रब मेरे अजअल्ली आया, बना दे मेरे लिए निशानियां। काला फरमाया आयातु का, तेरी निशानियां ये है अल्लाह तुकल्लिमन नास, ये कि तू ना कलाम करना लोगों से, सलासत अय्याम, 3 दिन, इल्ला रमज़ा, मगर इशारे से। तेरे लिए ये है कि तुमने 3 दिन किसी से बात नहीं करनी मगर इशारे से बात करनी। वज़कुर, और याद कर रब्बक, अपने रब को, कसीरन, ज्यादा, वसब्बिह, और तस्बीह बयान करे, बिल अशी वल इब्कार, शाम के वक़्त और सुबह के वक़्त। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुआ करें अल्लाह ताला हमें जो हमने समाअत फरमाया, अल्लाह ताला इस पे अमल की तौफीक अता फरमाए। थोड़ी सी लंबी होगी वीडियो तो इसीलिए मुख्तसर करके मैंने बयान फरमाई, अल्लाह ताला इस पे हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।